चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नई अपडेट्स के लिए घंटी को भी दबा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अय्यम रफ़ीक मुल्गानी। तो आओ बेटा, आप उसी सवाल नंबर 3 का पार्ट तीसरा यानी तीसरी जुज़ हल कर रहे हैं। दी गई मसावात के रूट्स की नौइयत मालूम करें और मसावात को हल करके उसके नतीजा की पड़ताल करें। ये मैंने बार बार हर कागज़ पर नहीं लिखा, तो यहाँ आपके सामने है 2.1 मश्क सवाल नंबर 3। तो यहाँ पे मैंने इसको लिख दिया है, तो इसको आगे हल करते हैं। हल करते वक्त अब म्यारी मसावात से मवाजना करने से तो ax की 2 जमा bx जमा c बराबर है 0 के। तो अब a की कीमत क्या है? 2 है। b की कीमत क्या है? 15 है। फिर c की कीमत क्या है? 30 है। ठीक है। तो अब फ़र्क या डिस्क इक्वल टू मसावी है b² माइनस 4ac। ठीक है। इसी तरह अब इसकी कीमतें दर्ज करने से, अब इस सवाल में मैं यूँ लिखता हूँ a, b और c की कीमतें, a व b और c की कीमतें दर्ज करने से, ये हवाला दे देता हूँ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसमें दर्ज करने से। तो डिस्क इक्वल टू, अब b की कीमत क्या है? 15 है। 15 का स्क्वायर यानी मुरब्बा माइनस 4 ज़रब a से मुराद a की कीमत 2, फिर c से मुराद c की कीमत यहाँ 30। तो ये इज़न कर दे भी ठीक है इस तरीके से। अब 15 का मुरब्बा लिया जाए तो 15 ज़रब 15 225 होगा। आप ज़रब देकर देख लें। अब यहाँ से यहाँ तक ये मल्टीप्लाई यानी ज़रब का अमल हो रहा है, तो एक माइनस नज़र आ रहा है पूरे इस अमल में, तो एक ताक में है, लिहाजा मनफी रहेगा। तो 4 दूने 8, 8 0 0, 8 3 24, ये 240 आ गया। तो डिस्क क्या बनी? अब 240 है, ये 225 है, तो 240 दिखने में बड़ा है माइनस वाला, लिहाजा इसमें से 15 बच गया। कहाँ से? माइनस वाले रकम से, क्योंकि दिखने में ये बड़ा था, यहाँ से बचा 15। अब 15 क्या है देखा जाए? माइनस 15 0 से छोटा है। अगर 0 से छोटा है तो उसको आप लिख दिया करें, ख्यालाती लिख सकते हो, तस्वुराती लिख सकते हो, या कम्प्लेक्स भी लिख सकते हो। मैं यहाँ ख्यालाती लिखता हूँ। ख्यालाती, एक आदमी ख्यालाती लिखता है, एक आदमी नज़रिया अपना कम्प्लेक्स लिखता है, एक आदमी तस्वुराती लिखता है। रूट्स ख्यालाती और गैर मसावी हैं। तो आओ इसकी अब पड़ताल करते हैं। पड़ताल के लिए हम फिर वापस मुझे ये जुमला यानी पूरी मसावात लिखना पड़ेगी। 2y की 2 जमा 15y जमा 30 बराबर है 0 के। अब इसको देखते हैं म्यारी मसावात से मुआवजना। सॉरी, या मैंने आपको ये नहीं बताया, आप इसको 30 को 2 से ज़रब दे तो 60 बनता है। ठीक है। तो अब जमा करने से 15 चाहिए। अब ऐसा जोड़ा मुश्किल है कि मिले। आप तज्ज़ी करके देखें उस तरीके से जैसे पिछले सवालात किए, लेकिन आपको नहीं मिलेगा यहाँ पर म्यारी मसावात संवादना करके। तो ये इसमें हम 2 दर्जी मसावात वाला कुलिया इस्तेमाल करेंगे। मुआवजना ax की 2 जमा bx जमा c बराबर 0 के। तो a की कीमत क्या है? 2, b की कीमत क्या है? 15 व c की कीमत क्या है? 30। सेम इसी तरह आ रहा है, देखें यहाँ तक गौर करें तो यही एक चीज़ आ गई। पड़ताल में भी दोबारा वही चीज़ आ जाती है। अब यहाँ कुलिया लिख लेंगे या फार्मूला, 2 दर्जी फार्मूला। तो x बराबर होता है माइनस बी जमा माइनस b² माइनस 4ac
होल का जज़र बटे 2a। अब a व b और c की कीमतें दर्ज करने से, तो इसमें दर्ज कर रहे हैं x बराबर है माइनस b की जगह पर 15 आ गया, जमा माइनस फिर b की जगह पर 15 का, यहाँ b की जगह पर 15 का मुरब्बा माइनस 4 ज़रब a की जगह पर सेम वही चीज़ आ रही है तकरीबन, तो 4 ज़रब 2, क्योंकि a का मुरब्बा 2 है और c की कीमत 30 है, आगे 30 कर देंगे c की जगह पर, यानी c की जगह पर 30 आ गया, ये सीधा रहे। अब 2 ज़रब a यानी 2 ज़रब वापस ये 2 में 4, तो इसको हम यहाँ वापस लिख लेते हैं। इसको माने ये इंडिकेटर दे दिया, इसका माना ये है कि यहाँ ले जाएं इसको, ठीक है। तो अब इसको यहाँ ला रहे हैं, इसको हल करते वक्त माइनस 15 जमा माइनस, ये तो मैं लिख लेता हूँ पहले, माइनस 15 जमा माइनस, जज़र के अंदर हमारे पास 15 का मुरब्बा 225, वही पहले वाली बातें हैं जैसे यहाँ था, माइनस 240 हो जाएगा। अब बटे सारी यहाँ x लिखना था, x बटे 2 दूने 4, तो x बराबर रहा माइनस 15 जमा माइनस, अब यहाँ हमारे पास क्या बचा था, माइनस 15 बचा था, तो ये भी माइनस 15 बचेगा, यहाँ से भी, यहाँ भी बटे 4। अब यहाँ पर भी आप सवाल को रोक सकते हैं क्योंकि इसमें माइनस आ गया है, तो अयोटे की तरफ चलना होगा। चलो अयोटे की तरफ चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ एक बात ज़हन में रख लें, अयोटे के बारे में 9th में आपने पढ़ा था। अब अयोटा बराबर होता है -1 का जज़र, इस तरीके से अयोटा का कुव्वत नुमा 2 दिया जाए तो ये -1 के बराबर होगा, ठीक है। अयोटा की का कुव्वत नुमा 4 हमेशा 1 के बराबर होता है, इसकी डिटेल भी आपको बता दी जाएगी इंशाल्लाह। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये x बराबर है -15 जमा माइनस, अब इसको मैं यूँ लिख रहा हूँ 15 ज़रब -1 जज़र में, 15 को जमा का जमा ज़र मनफी मनफी बनेगा, 15 एकम 15 बनेगा, बटे 4 लिख दिया। अब इसको x बराबर रहा -15, ठीक है, जमा माइनस, अब -1 इसको मैं जुदा कर रहा हूँ, गौर से देखें इसको, ठीक है। अब इसको ज़रब अलहदा कर दिया, इसको भी यूँ रख लिया मैंने, बटे 4, तो x बराबर रहा -15, तो ये जमा माइनस, ये किस चीज़ के बराबर है, अयोटा के बराबर है, ठीक है ना। अयोटा इसके बराबर, ये इसकी जगह पर, यानी ये हालत है अभी यहाँ, तो इसको हम अयोटा बना रहे हैं और जज़र ख़त्म हो जाएगा, अयोटा यहाँ अयोटा लिख दिया, यानी इसके बदले में ये लिख दिया, बकिया बच गया ये 15 अंदर रहा, बट्टे वही 4, ठीक है। तो ये इसका हल आ चुका है, इस तरीके से आप इसको हल कर सकते हैं। और ये आपका वो क्या कहते हैं, ये रूट्स ख़यालाती और गैर मसावी हैं, जहाँ अयोटा आ गया वो ख़यालाती हैं, यहाँ लिख लें रूट्स ख़यालाती और गैर मसावी हैं। गैर मसावी कैसे हैं इसकी अब 2 सूरतें हैं। पहली सूरत देखा जाए तो ये है, x बराबर है -15 जमा अयोटा फिर 15 बटे 4, और दूसरी पोजीशन इसकी क्या है, x बराबर है -15, यहाँ जमा का लिया वहाँ माइनस का लिया, देखो यही फ़र्क है,
یعنی ایک جیسے نہیں ہیں، باقی تو آپ کو ایک جیسے نظر آ رہے ہیں، یہاں علامت میں فرق آ گیا تو ایک جیسے نہ ہوئے، مساوی نہ ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک آپ سوال کو روک سکتے ہیں، آپ کو سوال کو یہاں بھی روک سکتے ہیں، اس کے بعد آپ یہ دے دیں حوالہ، اس کے بعد یہ دونوں سٹیپ لکھ دیں، پھر یہ حوالہ دے دیں، روٹس خیالاتی اور غیر مساوی ہیں تب بھی ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے اب کر چلتے ہیں سوال اسی کا چوتھا، چوتھے کے لیے بھی میں یہ لکھ رکھ رہا ہوں تاکہ ویڈیو میں آ جائے کون سا سوال ہے۔ یہ دیکھیے 2.1 کا سوال نمبر 3، اور یہ عبارت لکھ دی پوری سوال نمبر 3 کی، اور اس کا پارٹ چوتھا، یعنی چوتھا جز ہے۔ تو چوتھے جز کو پہلے کتاب پر دیکھنا پڑے گا کیا ہے یار۔ 2.1 کا سوال نمبر 3 کا چوتھا، تو 3 ہو رہا ہے، اس کا چوتھا یہ ہے x جمع 3 ان بریکٹ x مائنس 5 برابر ہے -16 کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے x جمع 3 x مائنس 5 مساوی ہے -16 کے۔ تو اس کو ہم حل کرتے ہیں، سب سے پہلے انہی دونوں بریکٹس کو ضرب دینا پڑے گی، اس x کو ضرب دی x مائنس 5 سے، پھر جمع 3 لے لیا، علامت سمیت اس کو اٹھانا ہے، یاد رکھیں، اور x مائنس 5 مساوی ہے -16، تو x کو x سے ضرب دی x کی 2 جمع منفی سے ضرب کھائے گا منفی x ضرب 5 5x جمع ضرب جمع جمع 3 ضرب x 3x۔ اب یہ اس بریکٹ کے قریب ترین جمع ہے، تو یہ علامتیں ہو بہو ویسے آ جائیں گی جیسے پہلے ہیں، ان پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ یہاں بھی شروع میں جمع تھا، اس پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، یہ مائنس کا مائنس آیا، یہ مائنس کا بھی مائنس آئے گا، یا پھر بھی آپ دیکھ لیں جمع ضرب منفی منفی 3 ضرب 5 15 -16۔ اب اس میں بلکہ یہ دو ہم قسم ہے ساری، یہ نہیں، 5x اور 3x، x کی 2 مائنس کے 5x ہیں، جمع کے 3x ہیں، مجھ پہ قرضہ ہے 5 روپے فرض کیا، اور جیب میں جمع ہیں 3 روپے میں ادا کر دوں تو قرضہ بچ جائے گا 2 روپے۔ یہ قرضے کی مثال بھی بار بار میں دیتا ہوں۔ اب یہ آ گیا، اب -16 کو اس طرف لا رہے ہیں، جب -16 مساوی کس طرف آئے گا تو جمع کا 16 بن جائے گا 0 کے۔ اب اس کو x کی 2 -2x، یہ جمع کا 16 اور یہ ہم قسم ہے -15 کا، تو جمع کا 1 بچ گیا برابر ہے 0 کے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے سے اب ہم آگے اس کو چلتے ہیں، معیاری حالت میں اب لکھتے ہیں، مساوات سے موازنہ کرنے سے، تو ax کی 2 جمع bx جمع c برابر ہے 0 کے، تو a برابر ہے 1 کے، یہاں 1 موجود ہے، ٹھیک ہے، x کی 2 کے ساتھ یہاں 1 موجود ہے جو لکھائی میں نہیں آتا، b مساوی ہے -2 کے، منفی کی علامت ساتھ لائیں، c برابر ہے 1 کے۔ اب ڈسک یعنی فرق کنندہ b کی 2 -4ac، اب قیمتیں درج کرتے ہیں، اس میں میں نے یہ نہیں لکھا a b اور c کی قیمت درج کرنے سے، خالی یہ لکھ دیا، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب مساوی ہے b کی جگہ -2 آ جائے گا، -2 کا سکوائر یعنی مربع، -4 ضرب a کی قیمت 1 اور c کی قیمت بھی 1، تو اس طریقے سے مائنس کا قوت ماد جفت میں ہے، ایون نمبر میں ہے، مائنس کی تعداد ایون نمبرز میں ہو یا جفت میں ہو تو جواب جمع میں آتا ہے، اگر اس کی تعداد طاق میں ہو تو جواب مائنس میں آتا ہے۔ 2 دنے 4 ہو جائے گا، یعنی مائنس کا قوت ماد جفت میں ہے، یہ جمع بن گیا۔ اب یہاں سے یہاں تک صرف 1 مائنس ہے جو کہ طاق میں ہے، لہذا 1 طاق ہوتا ہے، اس لیے 4 × 4 4 × 4 وہی مائنس رہا، تو برابر رہا یہ بھی 0 کے،
ٹھیک ہے، اب جب 0 کے برابر آ گیا ہے تو ہمارے پاس وہ کلیات تھے یہاں پڑے ہوں گے، آپ نے دیکھا تھا یہاں اصول نمبر 2 ہے 3 ہے ساری، بلکہ 4 ہے یار، یہ فرق کنندہ برابر ہو 0 کے تو حقیقی اور مساوی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، روٹس حقیقی اور مساوی ہیں۔ اب اس کو چیک کرتے ہیں کہ واقعی حقیقی اور مساوی بھی ہیں یا نہیں، تو اس کو پڑتال کرتے ہیں۔ یہاں یہ اصول جو ہیں صفحہ نمبر 29 پر کتاب میں موجود ہیں، ان کو اچھی طرح سے آپ خود زبانی یاد کریں، ذہن نشین کریں، ٹھیک ہے۔ اب چلتے ہیں پڑتال کے لیے، واپس لکھا، اب پڑتال کے لیے آپ یہ لکھ دیں، ٹھیک ہے، یہ والی رقم یہاں سے شروع کر دیں یا یہاں سے شروع کر دیں بھی بہتر ہے، چلو وہاں سے شروع کرتے ہیں ہم، شروع سے یہاں سے شروع کر دیں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا ایسا، بہرحال بہتر یہی ہے یہاں سے شروع کریں۔ x جمع 3 پھر x مائنس 5 برابر ہے -16 کے۔ اب یہاں تو میں نے اس طریقے سے ضرب دی تھی، یاد ہے، اب میں اس کو ڈائریکٹ ضرب دے رہا ہوں۔ ڈائریکٹ ضرب بھی دیکھیں، x ضرب x کی 2 بن گیا، پھر یہ جمع ضرب منفی مائنس بن گیا، اب x کو 5 سے ضرب دی 5x بن گیا۔ اب اس جمع 3 اس x کا کام ختم، جمع ضرب جمع جمع 3 ضرب x 3x، پھر جمع ضرب منفی منفی 3 ضرب 5 15۔ اب دیکھیں میں اس کو ڈائریکٹ یعنی اسی سٹیج پر لے آیا، یہ سٹیج ہی چھوڑ دیا۔ ویسے آپ کے لیے مناسب یہ طریقہ ہے، یہ طریقہ اپنائیں، ٹھیک ہے، اس طریقے سے اس میں غلطی کریں گے آپ، لہذا x کی 2 مائنس کے 5 اور جمع کے 3 یہ آپس میں تفریق ہو گئے، مائنس کے 2x بچے، مائنس کے 15 برابر ہے مائنس کے 16، x کی 2 مائنس 2x مائنس 15 مائنس کا 16 مساوی کے اس طرف لے آئے تو جمع کے 16 بن گئے برابر ہے 0 کے، تو x کی 2 مائنس 2x یہ منفی 15 ہے، یہ 16 جمع کا ہے تو جمع کا 1 برابر ہے 0 کے، ٹھیک ہے۔ اب یہ صورت اختیار کر چکا ہے سوال آپ کا، تو اس طریقے سے ہم یہاں حل کر لیتے ہیں اس کو، اسی کو میں سیم وہاں لکھ رہا ہوں یا اس کو یوں کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ آگے جا رہا ہے سوال۔ اب x کی 2 یہاں پھر میں نے یہ کام کر دیا، اب x کی 2 مائنس 2x پھر جمع 1 مساوی 0 کے، پوری مساوات واپس میں نے وہاں لکھ دی تاکہ کوئی غلطی کے امکانات نہ ہوں، پھر ایک لفظ کو ادھر دیکھو ایک کو ادھر دیکھو تو غلطی ہو جاتی ہے، تو اس لیے اس کو سالم لکھ دیا۔ اب آؤ تو اس کو کلیئر دیکھا جائے تو یہ ایک مربع نظر آ رہا ہے ہمارے پاس، ایک مربع ہے دیکھا جائے تو، یا ہم وہی کام کرتے ہیں 1 کم 1، ٹھیک ہے، ضرب دینے سے رفع عمل میں یہ رفع عمل کر ضرب دینے سے 1 حاصل ہو، یعنی 1 یہ ہے 1 یہ ہے، 1 ضرب 1 1 حاصل ہو، جمع کرنے سے کیا حاصل ہو، یہ رقم 2۔ اب 1 کی تجزیہ کر، 1 ضرب 1 1 حاصل ہوتا ہے، 1 جمع 1 2 حاصل ہوتا ہے، تو x کی 2 مائنس یہ 1 لے لیا، یہاں 1 نہیں لکھا جاتا لہذا x، پھر بات کیا ہے جمع کی ہے، اس علامت کو برقرار رکھو، پھر دوسرا 1 نہ لکھیں بلکہ x، اس کا معنی یہ 1x، اس کا معنی 1x جمع 1 برابر ہے 0 کے، اس میں کیا مشترک نظر آ رہا ہے x، تو x سے ضرب دی جائے x کی 2 بنے گا، یہ مائنس ہے یہ جمع ہے، مختلف علامتیں ہیں، مائنس بن گیا، x کو 1 سے ضرب دیں گے، پھر یہ علامت برقرار رکھی، اس میں کچھ نظر نہیں آ رہا تو ایک مشترک نظر ہوتا ہے، 1 ضرب x یہ بھی مختلف علامتیں ہیں تو مائنس بن جائے گا، 1 کو 1 سے ضرب دی جائے گی تو 1 برابر ہے 0 کے، تو x مائنس 1 یہ باہر والے لکھ دیے،
x माइनस 1 इन दो में से एक को रखा बराबर है 0 के। ठीक है, इसी तरह अब हम इसको पहली पोजीशन x माइनस 1 बराबर है 0 के, दूसरी पोजीशन भी x माइनस 1 बराबर है 0 के, तो यहाँ x बराबर रहा 1 के और ये x भी बराबर रहा 1 के। देखें दोनों के जवाब यकसां रहे, यानी मसावी की बात पूरी हो गई और हकीकी अदद भी हैं। ये एक हकीकी अदद है, लिहाजा लास्ट में यही लिखें, रूट्स हकीकी और मसावी हैं। ये आपका सवाल हल हो चुका है। तो इंशाल्लाह आप समझ गए होंगे। किसी किस्म की सवाल में गलती हो, जो स्टेप समझ ना आ रहा हो, तो आप लिख दिया करें स्टेप नंबर। मिसाल के तौर पर आपको यहाँ मिसाल के तौर पर इस स्टेप की समझ नहीं आई, मिसाल है एक, तो ये आप गिन सकते हैं 1 2 उसी सिरे से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10वें स्टेप की मुझे समझ नहीं आई। या ये लिख सकते हैं पड़ताल में 1 2 3 चौथे स्टेप की समझ नहीं आई या दूसरे स्टेप की समझ नहीं आई, कमेंट्स में आप लिख सकते हैं ताकि उसकी तशरीह भी दोबारा की जा सके। ओके, सब्सक्राइब करना ना भूलें, याद करें सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिले और हर सवाल आपको मिले। वीडियो भी शुरू से आखिर तक देखा करें, उसका फ़ायदा ये है कहीं भी स्टेप में जो चीज़ मुझे याद आ जाती है मौके पर उसी वक्त मैं उसको समझा देता हूँ। बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं जो याद नहीं होती मुझे, किसी भी स्टेप पर वो स्टेप आ जाता है तो उस स्टेप की डिटेल बताई जाती है। ओके, अल्लाह हाफिज़।